मद फ़रई नेचुरल और ओरिजिनल मद, और अरबिक में इसको मद असली और मद तबई कहते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि मद के दो इक़साम हैं, मद तबई और मद असली, मद फ़रई। नेचुरल मद एंड सेक, ये इनके नाम है इन इंग्लिश। नेचुरल मद, नेचुरल लेंथनिंग, सेकेंडरी मद, इसको फ़रई भी कहते हैं। अब हम डिटेल मद तबई के बारे में पढ़ेंगे। जो चीज़ें मैंने थोड़ी रिपीट आप पहले कर चुकी हूँ उसको फिर इसमें लेके आऊँगी। सामने आपकी स्क्रीन है, माइट भी आप स्क्रीनशॉट ले लें। तो मद तबई, नेचुरल मद, ओरिजिनल मद, असली मद, ये सारे इसके नाम हैं। नेचुरल मद इज प्रोनाउंस ऑफ मद फ्रॉम जौफ, एम्प्टी कैविटी ऑफ माउथ। मैंने आपको बताया इसका मखरज क्या है, जौफ है। और ये अलिफ वाव या, ये हेल्पफुल लेटर्स हैं जो मद को हेल्प करते हैं। इसके बेस पे आप स्ट्रेच करते हैं, और इन्हीं को क्या कहा जाता है, मद लेटर्स कहा जाता है। और दूसरी बात है, मैंने आपको ये भी बताया कि 2 काउंट्स होते हैं। ऑलवेज मद असली हैज 2 काउंट्स। मद असली को थोड़ा डिटेल देखते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि मद असली, अगर अलिफ सुकून आता है इससे पहले अगर फतहा लगता है तो फिर अलिफ मदिया बन जाता है। वाव सुकून आ जाता है इससे पहले अगर दम्मा आ जाता है तो फिर आप वाव मदिया बन जाता है। और अगर या साकिन आ जाता है इससे पहले कसरा आ जाए तो या मदिया। और इसकी 2 काउंट्स। अब सवाल बनता है कि भाई इसको असली क्यों कहते हैं, इसको तबई यानी कि इसको ओरिजिनल क्या कहे क्यों कहते हैं, और नेचुरल क्यों कहते हैं, इसको भी समझना बहुत जरूरी है। असली असल से, ओरिजिन से, कि इस मद में से सारे मदूद बनते हैं। ये बेस है, एक जड़ है जहां से फिर सारे दूसरे मद बनते हैं, असल है। और दूसरा तबई, कि इसकी जो लेंथ है वो नेचुरल है, कि ये 2 काउंट्स होंगे ही होंगे, इससे कम इससे ज्यादा नहीं होगा। तो ये असली यानी कि सारे मद, इसमें से सारे ओरिजिन ऑफ मद कहाँ से ओरिजिन है, इसी में से है। और तबई नेचुरल है कि भाई इसकी जो मेजरमेंट है, इसकी लेंथ ना 2 काउंट से कम होगी ना इससे ज्यादा होगी। और डेफिनेशन मैंने आपको बता चुकी हूँ कि ये वो मद है जिसमें आपको कोई सबब, कोई रीजन नहीं लगता, कोई अलामत, जैसे ना कोई हमजा लगता है बा फतह अलिफ सुकून के बाद, या इस 2 काउंट असली मद के बाद ना हमजा है ना सुकून है इसके बाद, और ना तशदीद है। कुछ लोगों ने कहा ये काइंड्स हैं, और कुछ ने कहा कि इसी तरह के ये दूसरे मद भी हैं जिसमें 2 काउंट्स होते हैं। जब हमने पढ़ा था तो हम, आवर टीचर टोल्ड अस टू, इट्स अ काइंड्स ऑफ मद। और अभी मैं बुक रेफर करूँ, दे हैव रिटन, दे आर फॉलोइंग, the following are 2 different lengthening which follow the count of natural mud। और ये मैंने रेफरेंस लिया है करीमा सरपेंसी से। और हमने जो पढ़ा था काइंड्स पे, तो थिंक अबाउट कि ये जो 2 मद हैं इसकी भी लेंथनिंग 2 काउंट से, जस्ट दिस इज इम्पोर्टेंट पॉइंट। तो कौन सा मद है, मद सिला सुगरा, मद एवद। सो मद असली के फर्दर जो हम देखेंगे काइंड्स और लेंथनिंग, इनकी 2 काउंट्स हैं, 2 हरकतें हैं, वो मद सिला सुगरा और मद सिला, सॉरी मद एवद है। जी, यहाँ पे अगर कोई क्वेश्चन है आप पूछ लीजिए, अदरवाइज वी आर गोइंग टू मूव मद सिला सुगरा। You can type. Are you clear? Alhamdulillah.
कैन यू हियर मी? मेरी आवाज आ रही है आपको? ओके ये आ रही गुड. है. ओके अल्हम्दुलिल्लाह. So we are moving to Sila Sughra. It is the one of kinds of mad asli, जिसको हम ओरिजिनल मद भी कहते हैं, इन अ डिटेल वे. सिला सुगरा क्या होता है, इसको थोड़ी समझने की जरूरत है. और वो स्टूडेंट जिन्होंने मतलब कि पहले कभी तजवीद नहीं पढ़ी, लिटिल प्रॉब्लम हो सकता है, मगर उसको थोड़ा समझिए, इंशाल्लाह इट वुड बी इजियर फॉर यू. अच्छा, मद सिला, सिला कहते हैं कि ज्वाइन करना, मिलाना. और किस चीज को ज्वाइन करना? दो कलमा, टू कलमास यू आर गोइंग टू ज्वाइन. दो वर्ड, दो अल्फाज को ज्वाइन करना होता है. और जब आपको जब रवानी में पढ़ते हैं, व्हेन यू आर कंटिन्यूइंग टू रीड आउट कुरान, सिला होता है, बनता है. मगर अगर आप इस पे स्टॉप करते हैं तो सिला का एग्जिस्टेंस नहीं होता. ठीक है, इसको समझने की बाद हम प्रैक्टिकल भी देखेंगे. तो इन नटशेल कि सिला का मतलब क्या होता है? जोड़ना, वसल. और इससे ये क्या करता है? ये ऐसा मद है जो दो अल्फाज को मिलाकर पढ़ा जाता है, मिलाता है. आप समझिए, सिला मीन मिलाता है. और अगर आप दूसरा बात है कि जब ये तभी बनता है जब हाय ज़मीर होता है. ठीक है, अब हाय ज़मीर क्या है? ऐसे कीजिए कि सूरा इसरा आयत नंबर 30 निकालिए और ट्रांसलेशन भी सामने रखिए. सूरा इसरा आया नंबर 30 सबके पास है कुरान उर्दू ट्रांसलेशन के साथ? जी. इन्नहु कान बिइबादिही खबीरम बसीरा. आप स्लाइड पे देख रहे होंगे, आयत मैंने यहाँ पे ऐड किए, इस पे मैंने शो किए. सूरा इसरा आया नंबर 30. जी, प्लीज माइक ऑफ करें सब. ओ सॉरी, ऑन करें. जी, ट्रांसलेशन निकालिए. सूरा इसरा आया नंबर 30 निकालिए. 12 नंबर बताएंगी? ये 15. स्टार्टिंग मंदिर के स्टार्टिंग. नंबर सूरा 17. जी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इन्नहु, बेशक वो, काना है वो, बिइबादिही, अपने बंदों की पूरी खबर रखने वाला, बसीरा, खूब देखने वाला. ठीक है, अब सबके सामने कुरान है. जी जी मिस. अच्छा, अब आपके सामने जो कुरान है, अब इस जो पॉइंट मैं बता रही हूँ ना, अब ऑफ करें अपने माइक. मुझे और आयत नंबर मुझे जरा आयत नंबर दोबारा बता दे. ये आपके सामने स्क्रीन पे आया नंबर 30. आयत नंबर 30. 30 आया नंबर 30. इन्नहु काना बिइबादिही खबीरुम बसीरा. अच्छा, यहाँ पे जो मैं चीज आपको बता रही हूँ, सिला सुगरा के बारे में बता रही हूँ कि एक्चुअली जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई कि सिला सुगरा दो अल्फाज को मिलाता है, और अगर आप उस पर स्टॉप करेंगे तो वो खत्म हो जाता है, उसका कोई वजूद नहीं है. और
सिला सुगरा की और भी निशानी है कि उस पे हरकत होनी चाहिए. अगर वो सुकून होगा, प्लीज आप माइक ऑफ करें, अगर इस पे सुकून होगा और इसका हाय जमीर क्या होता है वो भी मैं अभी एक्सप्लेन करूंगी, पहले आयत निकालें. तो इसकी डेफिनेशन को समझना ये है कि सिला कहते हैं मिलाना, ज्वाइन करना, ये दो कलमात को मिलाता है. सिला हाय जमीर का होना बहुत जरूरी है, और हाय जमीर सुकून के साथ होगा तो नहीं बनेगा, और अगर आप इस पे रुकेंगे तो तब भी खत्म हो जाएगा. जी, आयत निकाल ली सबने? जी. अच्छा, ये देखिए, सबने निकाली टाइप 1, एवरीबडी. ट्रांसलेशन है आपके पास? टाइप 1, सब टाइप 1 कीजिए, ऐसे समझ नहीं आएगा. ठीक है, शगुफ्ता, रुबीना, क्योंकि कुछ स्टूडेंट के लिए बिल्कुल न्यू चीज है, उनको इसलिए बार निकालिए. बार. हाँ निकालिए, और ये इसको समझिए, सब समझिए. अच्छा, ये कहते हैं कि सिला सुगरा तब होगी जब इसमें हाय जमीर. अब हाय जमीर को पहले समझते हैं. आप हाय जमीर क्या होता है? जैसे वो जो इंसान सामने ना हो, हमारे सामने ना हो, हम बात करें, हम कहते हैं वो लड़की, ठीक है, वो लड़का, ठीक है, तो क्या गायब पर्सन, थर्ड पर्सन, ठीक है. और अरबिक में इसको अगर ये हाय के साथ हो तो हाय जमीर कहते हैं. वाहिद मुजक्कर गायब हो सकता है, ये वाला चीज. अब इसकी ट्रांसलेशन पे जाते हैं, इसको मैं फर्दर बाद में करूंगी, इसको समझिए. इन्नहु, बेशक वो, बेशक हु जो है यहाँ पे आपका हाय जमीर है. वो, ये वो जो मेरे सामने नहीं है, मैं नहीं हूं, ये तीसरा पर्सन है जो गायब है, जो कहीं और है. मे बी मैं आपको फॉर एग्जाम्पल, ये तो कुरान है, मगर मैं कहती हूँ, मैं अपने हस्बैंड के बारे में आपको बात बता रही हूँ, और मैं कहती हूँ वो, अभी वो सामने मेरे नहीं है, वो इस थर्ड पर्सन. तो इन्नहु, बेशक वो, काना, है वो. अच्छा, बात सुनिए, इन्नहु आपके पास किस तरह लिखा हुआ है? हमारे पास लिखा हुआ यकीनन वो. ठीक है, यकीनन वो. उसको ट्रांसलेशन और पे नहीं जा रही, अरबिक टेक्स्ट पे जा रही हूँ. नहीं, बेशक वो. हाँ, बेशक वो आपके पास किस तरह लिखा है? क्या आपके पास इस तरह लिखा हुआ है जैसे सामने स्क्रीन पे है, इन्नहु, छोटा हा के ऊपर दमा है, छोटा वाव है, ऐसा लिखा हुआ है, या उल्टा नहीं, पेश है? उल्टा पेश. उल्टा पेश है. तो अब देखिए, मैंने आपको डेफिनेशन ये दी जो हमने. माइक ऑफ करें सब, अब इस गौर से सुने, इसलिए मुझे थोड़ी है कि इसके थोड़ा आपके लिए टेक्निकल है, कंसंट्रेशन चाहिए. मैंने आपको डेफिनेशन ये दी कि हाय जमीर हो, ये आपके पास हा मिल गया आपको, ठीक है, और हाय जमीर हो और इस पे दमा हो, दमा हो या आपके पास कोई भी हरकत हो, ठीक है. और दूसरा बात, इसके बाद जो आपके पास कलमे का फर्स्ट लेटर होगा वो भी आपके पास हरकत के साथ हो, इसके पीछे जो होगा उस पे भी हरकत हो, ना हा पे सुकून हो ना इन दोनों पे सुकून हो, तो तब जाके आपका जो है ये सिला सुगरा बनता है. नंबर 1. नंबर 2, अब आपके पास है उल्टा पेश. अब हमने कहा हरकत, तो हरकत इज द सेम. हु, जैसे आप लोग उल्टा पेश लिखा हुआ है अरबिक में, इस तरह लिखा जाता है. आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, आप अपने कुरान अपने नोट्स पे लिखिए. आपने इन्नहु उल्टा पेश है, और यहाँ पे ये दम्मा दे के छोटा सा वाव दे देते हैं, इन्नहु. तो यहाँ पे मैं ऐड करूं, जब पहले पहले कुरान जब नाजिल हुआ था उसके बाद कुछ गलतियां होने लगी, तो ये रूल बनाया गया था कि जो लेटर है ना, इसके बाद अगर पेश की हरकत है तो एक छोटा सा वाव दे दो साथ, ऐसे कुछ एक्स्ट्रा लेटर ऐड किए गए थे. उस जमाने की बात है, मगर अब आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए है, क्योंकि रस्म लिखना चेंज किया गया था हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में, और फिर डिफरेंट उसकी तदवीन होती रही, रस्म चेंज होते रहे, नुक्ते और जबर जेर सारी चीजें. मगर आपके पास जो अब कुरान है, आपकी रिटन उल्टा पेश, यू अंडरस्टैंड,
یہ عربک میں اس طرح لکھا جائے گا انہو. اگر یہ کنڈیشن آ جاتی ہے, الٹا پیش آ جاتا ہے, اس کے بعد جو لیٹر ہے اس پہ حرکت ہے, تو آپ 2 کاؤنٹس کے لمبا کر کے آپ پڑھیں گے انہو کان. اور دوسری بات, ہائے ضمیر, یہ ہا ہونا بہت ضروری ہے, تو اس کو کہتے ہیں صلہ صغرا. صغرا کہتے ہیں چھوٹا, اور صلہ کہتے ہیں ملانا, چھوٹا مت جو ملا رہا ہے. فار ایگزامپل میں نے آپ کو کہا اگر آپ اس پہ سٹاپ کریں گے تو آپ کا صلہ صغرا ختم ہو جائے گا. تو کیسے ختم ہوگا؟ انہ, ہمس میں ہا کے اوپر دمہ ختم, اور دمہ چینج کس میں ہو جائے گا؟ سکون میں. اور انہ اور ہا ہم ہمس دے کے سٹاپ کر دیں گے, تو کوئی صلہ 2 کاؤنٹس ہم نہیں دے رہے. اور ویسے بھی میں نے آپ کو ڈیفینیشن میں یہ بھی بتایا تھا, اگر ہا پہ سکون ہوگا تو آپ 2 کاؤنٹ نہیں کھینچیں گے, ٹھیک ہے. یا پھر آپ نے ہا پہ سکون جو لیٹرز ہیں آگے پیچھے اس پہ ہوں گے سکون, تو تبھی 2 کاؤنٹس نہیں ہوں گے. آگے چلتے ہیں. بعبادہ, اب یہاں پہ ہا کے نیچے کسرہ ہے اور پھر چھوٹا سا یا دیا گیا ہے. یہ عربک میں اس طرح لکھا جاتا ہے, مگر آپ کے پاس کیسے لکھا ہوا ہے؟ آپ کے پاس ہوگی, کیا ہے آپ کے پاس؟ کھڑی زیر. کھڑی زیر ہے, ٹھیک ہے. اب عربک جو بکس میں آپ کو ڈیفینیشن ایسے ملتی ہے کہ بھئی آپ کے ہا پہ نا حرکت ہونی چاہیے. اب آپ پریشان ہوں گے کہ آپ کو کھڑی زیر, کچھ لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کھڑی زیر حرکت ہے کہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, تو کنفیوز ہو جاتے ہیں. تو دیٹ از آلسو حرکت, مگر کتنا آپ کریں گے, آپ یہ کنسیڈر کریں جو آپ نے زیر ہے نا وہ آپ کی یا مدیہ ہے. جسٹ تھنک اباؤٹ. تو یہاں پہ ڈیفینیشن جو آپ عربک بکس میں ملتی ہیں کہ ہا پہ ہا ضمیر اور اس پہ حرکت ہو, یہ حرکت مل گئی ہمیں. اور دوسری ہم نے یہ ڈیفینیشن دیکھی کہ جو پیچھے لیٹر ہے جیسے خواہ ہے یا یہاں پہ لیٹر, ان پہ بھی آپ کی حرکت ہونی چاہیے, سکون نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ کنڈیشن آپ میٹ کر گئے تو آج کا کاؤنٹ کتنا ہوگا؟ 2 کاؤنٹس. کیسے پڑھیں گے؟ بعبادہ 2 کاؤنٹ. اگر آپ سٹاپ کرتے ہیں یہاں پہ تو نیچرل ہے بعبادہ, سکون پہ آ جائے گا, سکون حرکت کنورٹ ہو جائے گی سکون پہ, اور آپ کا 2 کاؤنٹ آگے نہیں بڑھے گا, یعنی 2 کاؤنٹ نہیں دیں گے. بس دس از عربک میں اس طرح لکھا جاتا ہے, اور آپ کے انڈو پاک کا جو ٹیکسٹ آپ کے پاس ڈیفرنٹ ہے. تو آپ اس طرح کیجئے, اسکرین شاٹ لے لیجئے, اور اسی لیے میں نے آپ کو کہا تھا کہ آیات ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا شروع کریں, کیونکہ جیسے جیسے آپ ایڈوانس میں جائیں گے, اور میرے خیال میں کہ میں اسٹاپ کر دوں گی اس کورس کو آفٹر مدود, کیونکہ اب نیکسٹ اسٹوڈنٹ وہی نیکسٹ لیول میں جائیں گے جو واقعی, بھلے وہ 1 ہوگا 2 ہوگا, جو واقعی جینوئنلی پڑھ رہے ہیں, پریکٹس کر رہے ہیں, اور وہ اس لیول میں جائیں گے. ادروائز یوز لیس ہے کہ آپ کو ٹیچر ایک ایسے سے کانسیپٹ دے اور آپ کی لیول نہیں ہے وہ. صرف ویسے تو نوٹس آپ کے پاس اویلیبل ہیں, آپ کے نیٹ پہ ہیں, یو کین کیری آن. آگے چلتے ہیں سورہ ملک کی آیت نمبر 13, اور میں یہ آیت ابھی آپ سے جب تلاوت کرواؤں گی تو ہوپ فلی ہمارے پاس ٹائم بھی زیادہ ہو گیا, مگر اب ہم ٹھیک ہے, میں آیت نمبر 15 تک تو آج میں آپ سے کرواؤں گی انشاءاللہ, اس کو ہم وہاں دیکھ لیں گے, اور آگے یہ ریفرنس ہے, آپ اس کو غور کر لیجیے گا. اب مجھے یہ بتائیے, جو امپورٹنٹ صلہ صغرا میں یہ ہے کہ آپ کو سائنس یاد کرنی پڑیں گی آپ کے مصحف میں, اور جو عربک مصحف ہے اس میں, اس کے لیے آیت آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے. تو دس از دا ون آف دا کائنڈس آف اصلی مد, اور مد طبعی آپ اس کو کہتے ہیں, اوریجنل مد کہتے ہیں, اور نیچرل مد کہتے ہیں. اچھا, ایکسیپشن ہے آپ کے پاس جس پہ یہ کنڈیشن تو آپ کو ملتی ہے مگر آپ اسٹریچ نہیں کرتے. لکھ لیجئے ریفرنس, اسکرین شاٹ لے لیجئے, اور یہ آپ کا ہوم ورک ہے, آپ کر کے آئیں گی اور آپ مجھے بتائیں گے. ایکسیپشن ہے جس پہ صلہ صغرا کی کنڈیشن میٹ ہو رہی ہے مگر آپ کر نہیں رہے ہیں. سورہ زمر آیت نمبر 7, سورہ فرقان آیت نمبر 69, یہ آپ لکھ لیں. اور وہ ریفرنس دلیل یہ ہے کہ حفص عن عاصم اسی طرح پڑھتے ہیں. فی الحال آپ یہ لکھیں, جو لوگ اسٹوڈنٹ ایڈوانس گروپ میں جائیں گے تو وہ
یہ سارے حفظ عن عاصم اور ڈیٹیل قرآن کا نزول یہ ساری چیزیں پڑھیں گے. ابھی صرف ریفرنس لکھیں آیہ نمبر 7 سورہ زمر, آیہ نمبر 69 سورہ فرقان. یہ آپ کا ہوم ورک ہے, ڈھونڈ کے آئیے, سوچ کے آئیے کہ صلہ صغریٰ ہے کیا, ڈیفینیشن کیا ہے, اور یہاں کیوں نہیں آپ کیوں نہیں اپلائی کر رہے ہو. مس آیت نمبر 7 سورہ زمر, اور دوسری کیا بتائیے ہمیں؟ سورہ فرقان آیہ نمبر 69. آپ اس کی تصویر کھینچ لیں. 69 سورہ فرقان. اس کو مس کیا کرنا ہے بتائیے, ریپیٹ کیجیے گا. اس کو آپ سوچ کے آئیے گا. یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ ان جگہوں پہ آپ صلہ صغریٰ نہیں اپلائی ہوگا, حالانکہ کنڈیشن ہے. ٹھیک ہے, تو ہم اس پہ دیکھ لیں گے, ڈسکشن کریں گے کیا سمجھ آتا ہے آپ کو. آگے چلتے ہیں. مد عوض, دوسری جو قسم ہے مد عوض. عوض کہتے ہیں سبسٹیوٹ, بدلے میں, ایک جگہ کے بجائے دوسری جگہ پہ رکھنا. ٹھیک ہے, سبسٹیوٹنگ مد. اچھا, اس کی آپ نے قرآن پاک میں یہ ویری ایزی, بہت ہی آسان ہے. آپ نے قرآن پاک میں اس طرح کی شیپس میں دیکھا ہوگا, لکھا ہوتا ہے بنا. کیسے پڑھیں گے؟ اگر بنا جب یہاں پہ سٹاپ کرتے ہیں, اگر کنڈیشن ایسی ہے کہ الف مدیہ, always think about here is الف مدیہ. دیکھیے نون پہ فتح ہے اور الف سکون ہے, چھوڑ دیجئے یہ الف چھوٹی مد اور اس کو چھوڑیں. اس کے بعد آپ ہمیشہ دیکھیں کہ دو زبر ہے کہ نہیں ہے, فتحتین. اگر ایسی کنڈیشن مل جاتی ہے تو آپ رکیں گے. اچھا, یہ مد ہے نا, رکنے کی صورت میں بنتا ہے. یہ پڑھ جب اگر آپ اس کو وصل کر رہے ہیں, ملا رہے ہیں, تو نہیں بنتا. مد صلہ صغریٰ کا کیا تھا؟ وصل کی صورت میں بن رہا تھا. یہ کیا ہے؟ وصل کی صورت میں نہیں. اگر قرآن ریسیٹیشن آپ کنٹینیو رکھ رہے ہیں تو آپ کا نہیں بنتا, مگر اسٹاپ کرتے ہیں تو پھر ہم اس کو 2 کاؤنٹس دیتے ہیں. کیسے؟ بینا, میں ایسے نہیں پڑھوں گی بینا, نہیں, بینا. اور اگر یاد ہے ہوگا کہ ہم جب سورہ بقرہ میں آپ سے سن رہی تھی تو ایک جگہ یہاں آیا تھا, تو میں نے کہا تھا یہ جب ہم مد عوض میں آئیں گے تو میں آپ کو بتاؤں گی. تو this is the time I'm going to tell you. سیکنڈ کنڈیشن دیکھیے, ما, اگر یہاں پہ کوئی کلمہ ہوتا, اگر میں فار ایگزامپل میں اس کو ملا کے پڑھتی ہوں, تو میں کیا کروں گی کہ اس کو جیسے ما ان ہدا ایسے پڑھوں گی. اگر ملایا, اگر اسٹاپ کیا ما 2 کاؤنٹ. پھر ایسی کنڈیشن بھی ملتی ہے, ڈونٹ بی کنفیوزڈ, یہ بھی یہی ہے ہدا 2 کاؤنٹس, یہ بھی مد عوض ہے, شیپس ڈفرنٹ ہے. مسمى, this is the shape, only shape is different. شکورا, ٹھیک ہے. These are the different shapes in a Quran. If comes this مد عوض, اگر آپ اسٹاپ کر رہے ہیں, اس کی کنڈیشن کیا ہے؟ ہمیشہ 2 زبر ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, 2. اور یہ کب بنتا ہے؟ جب آپ اسٹاپ کرتے ہیں. اگر آپ کنٹینیو کریں ریسیٹیشن تب نہیں بنتا. ہمیشہ فتحتین تنوین اس کی کنڈیشنیں لگتی ہیں. یہاں پہ بھی ایکسیپشنز ہیں. not included in this مد عوض, ہائے تانیس, فیمیل. ہائے تانیس کس کو کہتے ہیں؟ آپ نے قرآن پاک میں دیکھا ہوگا, حسنہ ایسے, تائے مربوطہ, وذریہ, یہ وعلانیہ. ٹھیک ہے, یہ اس طرح قرآن پاک میں رحمہ. تو یہ جو تا اور یہ فیمیل کی شیپ میں اگر آ گئے ہیں تو جو انڈیکیشن ہوتی ہے فیمیل سائن کہ یہ آپ کا فیمیل کلمہ ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ ہمیشہ یہاں پہ آپ ایسے نہیں رکیں گے. حسنتا وذریہ, ہمیں ہمس کرنا ہے اور رک جانا ہے. ہم ایسے نہیں کریں گے وذریہ little difficult. تو کہنے میں 2 کاؤنٹ آپ نہیں دیں گے. یہاں پہ آپ ساکن کر کے, فتحتین کو ساکن کر کے آپ رک جائیں گے. یہ ایکسیپشنل کیس ہے ویئر ہائے تانیس, یہ یاد کرنا ہے آپ کو نام, ہائے تانیس اس کو کہتے ہیں.
ٹھیک ہے. اس شیپ اس صورت میں جہاں تائے مربوطہ اور فتحتین آگے، میں نے ابھی آپ کو کہا تھا کہ فتحتین آئے تو پھر آپ کہیں گے مجھے کہ یہ فتحتین تو یہاں پہ ہیں، 2 زبر ہیں، آپ نے تو ہمیں ڈیفینیشن بتایا 2 زبر آتی ہیں تو آپ کو تو 2 کاؤنٹ دینے. تو میں اب کہہ رہی ہوں، میں نہیں کہہ رہی، جو علماء لکھ کے گئے ہیں ایکسپرٹس آف تجوید، انہوں نے کہا ہے کہ ایک صورت اس صورت میں نہیں ہوگا فتحتین آئی بھی when there is the female sign. اب فیمیل آپ کی انڈیکیشن ہو کہ ہائے تانیس ہو. حسن ہے، یہ جو کلمہ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ وہ رحمہ، تائے مربوطہ جب بھی ہوتا ہے دس از علامت ہوتی ہے. یہ آپ دیکھیے بھئی یہ جو کلمہ ہے آپ جینڈر پوائنٹ آف ویو سے یہ میل میں آ رہا ہے فیمیل میں آ رہا ہے، دس از علامہ. تو اس صورت میں آپ نہیں کر سکتے. الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات. اب یہ دیکھیے بنعمتہ، یہ جو الٹا یہ جو کھڑی زیر آ گئی یہ انڈو پاک ٹیکسٹ اسٹائل میں، اگر عربک میں ہوتا تو یہ لٹل یا ان کسرہ آتا. جزاکم اللہ خیرن کثیرہ.